अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, 1400 साल कबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आने वाले दौर की या क़ुर्ब क़यामत के हवाले से जिन जिन निशानियों का तज़किरा फरमाया, आज वो तमाम हम अपनी आँखों से आहिस्ता आहिस्ता पूरी होते देख रहे हैं। जिनमें से एक अरब के सहराओं का सरसब्ज़ बागात में तब्दील हो जाना भी शामिल है। इसी निशानी के पेश नज़र आज हम देखते हैं कि कहीं जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से दरख्त पौधे लगाए जा रहे हैं, तो कहीं मुख्तलिफ़ किस्म का सब्ज़ा उगाया जा रहा है, जिससे वो सरज़मीन अरब के सहरा और खुश्क पहाड़ के जिसे अल्लाह ताला ने ख़ुद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ुबान मुबारक से बे आबो गया वादी करार दिया, वो सब्ज़े से लहलहा उठी है, जिसकी इब्तिदा उस वक्त हुई जब पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीलियों पर बात होने लगी थी कि यकायक सऊदी अरब और अरब अमारात में बारिशें शुरू हो गईं। इतनी बारिशें और हवाएं चलीं कि सैलाब आना शुरू हो गए, जिसकी जद में मक्का और जद्दा दोनों शहर आ गए। जबकि एक सैलाब चंद अरसा कबल आया जिससे कई अफराद लुक़्मा अजल भी बने। नाजरीन, देखा जाए तो इस तब्दीली का नतीजा ये निकल रहा है कि अरब सरजमीन, जिसे पहले ही जदीद टेक्नोलॉजी को काम में लाकर सरसब्ज़ बनाने की कोशिश की गई, वो अब कुदरती मौसम की वजह से भी सरसब्ज़ बनने जा रही है। वो अरब जहां पानी की कमी की वजह से अजनास नहीं उगाए जा सकते थे, वहां अब सऊदी अरब गंदम में खुद कफील हो चुका है। और जहां के पहाड़ खुश्क नज़र आते थे, अब वहां बारिशों की वजह से सब्ज़ा उगना शुरू हो चुका है। दोस्तों, कहा जा रहा है कि बारिशें इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई हैं कि आखिरकार हुकूमत को डैम बनाना होंगे, जिससे पानी की नहरें निकलेंगी और यकीनन इससे मज़ीद हरियाली होगी और सब्ज़ा मज़ीद होगा, जिससे फसलें लहलहाएंगी और वो सहराए अरब जो सदियों से खुश्क था एक अलग खित्ते का मंजर पेश कर रहा होगा। और यूं ये पेशन गोई भी अपने तकमीली मराहिल तय कर लेगी, जो कि मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान मुबारक से इरशाद फरमाई। लेकिन दोस्तों, इन पेशन गोइयों पर तो अक्सर लोग वाक़फ़ियत रखते थे, लेकिन इन तमाम मामलात के पेश नज़र आज दुनिया भर के साइंसदान भी इन तमाम निशानियों को मानने पर मजबूर हो गए हैं, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से बयान हुई। जी हाँ सामीन मोहतरम, नासा के मुताबिक उन्होंने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से जायज़ा लेने के बाद इस बात का इंकिशाफ किया है कि अरब के तपते सहराओं के नीचे पानी के ज़खायर छुपे हुए हैं, और वो तमाम तर इलाका जहाँ पानी मौजूद है, जदीद आलात की मदद से वो साफ वाज़े तौर पर देखा जा सकता है, जो कि अनकरीब अरब के सहराओं को सरसब्ज़ बना देगा। दोस्तों, साइंसदानों की एक तहकीक से मुतालिक ये भी कहा जाता है कि सदियों पहले अरब की सरजमीन इस कदर खुश्क नहीं थी, बल्कि वहाँ चारों तरफ हरियाली और सरसब्ज़ पहाड़ थे, जिसका सबूत उस वक्त मिला जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के ज़ेर क़यादत एक टीम ने सऊदी अरब के सहराओं की एक तह में एक हैरान कुन दरियाफ्त की, जिसमें मुहक्किकीन ने हाथियों की एक कदीम नस्ल का 3,25,000 साल पुराना एक हाथी दांत दरियाफ्त किया, जो कि एक कदीम झील के इलाके में पाया गया। माहिरीन आसार कदीमा का कहना है कि ये इस बात का रोशन सबूत है कि एक दौर में देवहैकल जानदार ज़रखेज़ ज़मीनों में घूमते रहते थे, और यही वो जगह है जहाँ आज सहराए नफूद की गर्म हवाएँ चलती हैं। तहकीक में कहा गया कि हम जानते हैं कि इंसान और जानवर इस झील के किनारे एक ही वक्त में मौजूद थे। अलबत्ता यहाँ से पत्थर के औजार नहीं मिले, जिसका मतलब ये है कि इंसान यहाँ ज़्यादा देर नहीं रुके। ऐसा महसूस होता है कि यहाँ इंसान पानी लेने आए और शायद उन्होंने जानवरों का शिकार भी किया हो। इसके अलावा यहाँ से 233 बाक़ियात भी मिली, जिससे ज़ाहिर होता है कि यहाँ शिकारी जानवरों की आमाजगाह थी। सऊदी अरब के अल-नफूद सहरा का तस्वुर किया जाए तो ये गर्म जगह, हवा और रेत के अलावा किसी और चीज़ का ख्याल आना भी तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन अल-नफूद सहरा के सतह को खुरचने से बैनुल-अक़वामी माहिरीन आसार कदीमा ने एक सरसब्ज़ और नम अराज़ी के शवाहिद इकट्ठे किए, जहाँ बड़े बड़े जानवर घूमते और खुराक हासिल करते थे। इस मंसूबे के रहनुमा प्रोफेसर माइक पीटर का कहना है कि सेटेलाइट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमने मालूम किया कि सऊदी अरब के सहराओं में लाखों आसार कदीमा के मुकामात हैं, जबकि मज़ीद उन्होंने बताया कि खित्ते में 7,000 से ज़ायद झीलों के निशानात हैं और इनमें ज़्यादातर सऊदी अरब में हैं। लिहाजा तमाम तर कोशिशों के बाद इस बात का जायज़ा लिया जाएगा कि सऊदी अरब में कब इंसान और जानवर माहौलियाती तब्दीलियों का शिकार होना शुरू हुए और कब वहाँ की ज़मीन बंजर और सरसब्ज़ पहाड़ खुश्क हो गए।
دوستو انہی تحقیقات کے دوران سعودی عرب کے صحرا میں انسانی قدموں کے 1,20,000 سال پرانے نشانات بھی دریافت ہوئے ہیں۔ جی ہاں سامعین، کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب میں ماہرین کو ایک صحرا سے انسانی قدموں کے 1,20,000 سال پرانے نشانات ملے ہیں۔ یہ سائنسی انکشاف زمین پر لاکھوں سال پہلے انسانی نقل و حرکت کے بارے میں بہت سے نئے حقائق سامنے لا سکتا ہے۔ یہ تفصیلات ایک نئی سائنسی تحقیق کا حصہ ہیں جن کے نتائج معروف سائنسی تحقیقی جریدے سائنس ایڈوانسز میں شائع ہوئے، جبکہ ارضیاتی اور ماحولیاتی تاریخ کے ماہر سائنسدانوں نے انسانی قدموں کے جن انتہائی قدیم نشانات کی دریافت کی تصدیق کی ہے، ان کے بارے میں ماہرین آثار قدیمہ کا اندازہ ہے کہ وہ تقریباً 1,20,000 سال پرانے ہیں۔ انسانی قدموں کے ان قدیم نشانات کو ایک ایسے خطے زمین پر دریافت کیا گیا جو کہ موجودہ سعودی عرب کے شمال میں صحرائے نفود کا علاقہ کہلاتا ہے۔ ان انتہائی قدیم شواہد کے سائنسی مطالعے سے اب تک یہ اندازہ لگایا جا چکا ہے کہ یہ انسانوں کے ایک چھوٹے سے گروہ کے ایک ایسے سفر کی نشاندہی کرتے ہیں جو اپنے جانوروں کے ساتھ پانی کے کسی ذریعے مثلا چھوٹی سی جھیل وغیرہ کے پاس رک بھی جایا کرتا تھا۔ سائنسی تحقیقی جریدے سائنس ایڈوانسز میں شائع ہونے والے ان نتائج کے مطابق آج سے تقریباً 1.25 سال پہلے زمین خاص طور پر موجودہ سعودی عرب کے اس علاقے میں انسان ایسے سفر کرتے تھے کہ ان کے ہمراہ اونٹ، بھینس اور ہاتھی بھی ہوتے تھے۔ اس رپورٹ کے مطابق ممکن ہے کہ تب انسان بڑے بڑے ممالیہ جانوروں کا شکار بھی کرتا تھا، لیکن تب وہ کسی بھی جگہ پر زیادہ قیام نہیں کرتا تھا۔ اس کے کسی طویل سفر کے دوران کسی بھی جگہ پڑاؤ کے لیے اہم عوامل میں سے نمایاں ترین کسی جگہ پر پانی کی موجودگی ہوتی تھی۔ محترم خواتین و حضرات، اس تحقیق کے مصنف نے بتایا کہ صحرائے نفوذ سے صرف انسانی قدموں کے ہی نہیں بلکہ جانوروں کے پیروں کے نشانات بھی ملے ہیں، اور ان کے آئندہ مطالعے سے ہمیں یہ بات سمجھنے میں مزید مدد ملے گی کہ موجودہ نسل انسانی کے آباء و اجداد لاکھوں سال پہلے جب افریقہ سے نکل کر دنیا کے دیگر حصوں تک پھیلے تھے تو اپنے اس سفر کے لیے انہوں نے کون کون سے راستے اختیار کیے تھے۔ آج کے جزیرہ نما عرب کی خاص بات یہ ہے کہ یہ ایک ایسے وسیع اور بنجر صحراؤں سے بھرا پڑا ہے جو کہ زمانہ قدیم میں انسانی آبادی اور اس کی طرف سے شکار کیے جانے والے جانوروں کے لیے انتہائی ناموافق تھے۔ اس بارے میں مصنف کا کہنا ہے کہ ماضی میں کچھ ادوار ایسے بھی تھے کہ جزیرہ نما عرب کے اندرونی حصے میں بہت سے صحرا وسیع سرسبز علاقوں سے بھرے ہوئے خطے تھے، اور وہاں مستقل طور پر تازہ پانی کی کئی جھیلیں اور دریا بھی تھے۔ دوستو یاد رہے کہ اس رپورٹ کے بنیادی مصنف میتھیو سٹیوارٹ ہیں جن کا تعلق جرمنی کے انسٹیٹیوٹ برائے کیمیائی ماحولیات سے ہے۔ انہوں نے اس بارے میں کہا کہ انسانی قدموں کے یہ انتہائی قدیم نشانات میں نے سن 2017 میں اپنی پی ایچ ڈی کے لیے تحقیق کے عمل میں فیلڈ ورک کے دوران دریافت کیے تھے، جنہوں نے زمانہ قدیم میں عرب کے صحراؤں کے سرسبز ہونے کی اطلاع دی جو کہ بعد ازاں موسمی تبدیلیوں کے باعث بنجر زمین کی شکل اختیار کر گئیں۔ لیکن اب پھر ماہرین موسمیات اگلے چند سالوں میں عرب خطے کے موسم میں نمایاں تبدیلیوں کی پیشن گوئی کر رہے ہیں، جبکہ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے ماہر موسمیات اور سکالر زیاد الجنی کا کہنا ہے کہ کرۂ ارض پر ہونے والی موسمی تبدیلیوں کے اثرات آئندہ 15 سال میں پورے عرب خطے پر رونما ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ان کے مطابق وہ علاقے جہاں عام طور پر درجہ حرارت کم رہتا ہے وہاں گرمی میں اضافہ ہوگا اور خشک سالی کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ گرمی اور خشکی کے بجائے سردی، بارشیں اور برف باری کے باعث سعودی عرب اور عرب خطے میں تبدیلی تیزی سے رونما ہوگی۔ درجہ حرارت میں اضافے کے باعث پہاڑوں پر جمنے والی برف کے پگھلنے سے نہریں وجود میں آئیں گی اور بہت جلد سرزمین عرب سبزہ زاروں میں تبدیل ہو جائے گی، جو کہ بلا شبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے کومنٹس کی صورت میں ہم تک ضرور پہنچاتے رہا کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔